हज़रत अली अलैहिस्सलाम का नहजुल बलागा में मौजूद खुतबा नंबर 10, जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आगाह हो जाओ कि शैतान ने अपने गुरोह को जमा कर लिया है और अपने प्यादा व सवार समेट लिए हैं, लेकिन फिर भी मेरे साथ मेरी बसीरत है। न मैंने किसी को धोखा दिया है और न वाक़िअन धोखा खाया है, और खुदा की कसम मैं उनके लिए ऐसे हौज को चहलकाऊंगा जिसका पानी निकालने वाला भी मैं ही हूँगा कि ये न निकल सकेंगे और न पलट कर आ सकेंगे। अली का इश्क मुकद्दर सवार देता है, अली का बुग़्ज़ तो चेहरे बिगाड़ देता है। हज़रत अली के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कुंतुम मौला हूँ फ़ा अलीयुन मौला हूँ, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। हमें हज़रत अली नहीं कहना चाहिए बल्कि मौला अली कहना चाहिए, क्योंकि ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से अल्फाज अदा हुए हैं। अबुल हसन इब्ने अबी तालब हाशमी कुरैशी पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद और दामाद थे। उम्मुल मोमिनीन हतीजतुल कुबरा के बाद दूसरे शख्स थे जो इस्लाम लाए, और इनसे कबल एक हतून के अलावा कोई मर्दोजन मुसलमान नहीं हुआ था। यूं सबकीने इस्लाम में शामिल अशरा मुबशरा बैते रिजवान सहाबे बदर अहद में भी शामिल थे, बल्कि तमाम जंगों में इनका किरदार सबसे नुमाया था, और फतह हैबर में भी थे। उनकी सारी इब्तदाई ज़िंदगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ गुजरी। वो तन्हा सहाबी हैं जिन्होंने किसी भी जंग में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हा नहीं छोड़ा। उनकी फजीलत में दर्जनों हदीसें हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें दुनिया और आखिरत में अपना भाई करार दिया, और दीगर सहाबा के साथ साथ इनको भी जन्नत और शहादत की मौत की खुशखबरी दी। सहाबी रसूल अमीर अल मोमिनीन खलीफा मुस्लिमीन मौला अली शेर खुदा, खलीफा राशिदा के चौथे खलीफा अमीर अल मोमिनीन हजरत अली इब्ने अबी तालिब, आफ्ताब सहाबियत के वो दरफशंदा सितारे जिनकी आबताब वलायत और खिलाफत पर हमेशा चमकती दमकती रहेगी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की अज़मत व शान, मकाम व मर्तबा, इल्म व अमल, जाहिद तकवा, फजल व कमाल, जूदो सहा, शुजात बहादरी, हिकमत व दनाई, फिजाए कुदरत की गिरा कदर सलाहियत अहले इल्म के नज़दीक तवातर के साथ साबित है। बहादरी, हिम्मत और शहर आफाक रखने वाले खलीफा चहारम अमीर अल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम, जिन पर निगाह रिसालत का फैज़ सरजमीन हैबर पर बिजली की तरह चमका, और फिर तारीख ने आप अलैहिस्सलाम की शुजात, बहादरी, ताकत को अपने अंदर ऐसे समोया कि आज तक हैबर पर आप अलैहिस्सलाम की बहादरी का रोब दबदबा है। हैदर करार की ताकत का जौहर हर मैदान में बरको ताइफ की तरह चमका, और हर मदो मुकाबल आपके जवां हिम्मती के आगे ठहर न सका। इस जहां रंगो बू में बहुत सी बाकमाल हस्तियां गुजरी हैं, लेकिन जिस हस्ती को सोहबत संगत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कमालाते अराजा हुए, वो सिर्फ हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़ाते बाला है। एक दफ़ा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने हज़रत अली अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ, तो आपने फरमाया, हज़रत अली से ज़्यादा मसाइल और शरिया का जानने वाला कोई और नहीं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हमने जब भी हज़रत अली अलैहिस्सलाम से किसी मसले को दरियाफ्त किया तो हमेशा दुरुस्त ही जवाब पाया। हज़रत साद बिन मसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इल्मी मकाम बयान करते हुए फरमाते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में सवाए हज़रत अली अलैहिस्सलाम के अलावा कोई ये कहने वाला नहीं था कि जो कुछ पूछना है मुझसे पूछ लो। तारीख़ हुल्फा के हवाले से एक रवायत है कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में कोई मुश्किल मुकदमा पेश होता और हज़रत अली अलैहिस्सलाम मौजूद ना होते, तो वो अल्लाह की पनाह मांगा करते थे कि मुकदमे का फैसला कहीं गलत ना हो जाए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शान व अज़मत बयान करने से ये ज़बान का असर है। बहुत से बयानात मकाम अली, शान अली से बड़े पड़े हैं, जो मकाम अली को ज़बान रसालत से
صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان ہوا، پھر مزید الفاظ کی گنجائش نہیں ہے۔ آپ خلیفہ چہارم جانشین رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوجہ بطول حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام شہنشاہ ابرار مکہ مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے فرزند ہیں۔ عام الفیل کے 30 سال بعد جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 30 برس کی ہوئی تو 13 رجب مرجب کو بروز جمعہ مبارک کو حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم خانہ کعبہ کے اندر پیدا ہوئے۔ مولا علی مشکل کشا شیر خدا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی والدہ ماجدہ کا نام حضرت سیدنا فاطمہ بنت اسد علیہ السلام ہے۔ حضرت علی علیہ السلام 10 برس کی عمر ہی سے دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے اور شہنشاہ نبوت تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر تربیت رہے اور تادم حیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امداد نصرت دین و اسلام کی حمایت میں مصروف عمل رہے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے حکم کے مطابق مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کا ارادہ فرمایا تو حضرت علی علیہ السلام کو بلا کر فرمایا، مجھے خدا تعالیٰ کی طرف سے ہجرت کا حکم آ چکا ہے، لہٰذا میں آج مدینہ روانہ ہو جاؤں گا۔ تم میرے بستر پر میری سبز رنگ کی چادر اوڑھ کر سو جاؤ، تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ قریش کی ساری امانتیں جو میرے پاس رکھی ہوئی ہیں ان کو مالکوں کو دے کر تم مدینے چلے آنا۔ یہ موقع بڑا ہی خوفناک اور نہایت خطرے والا تھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو معلوم تھا کہ کفار قریش سونے کی حالت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا نعوذ باللہ ارادہ کر چکے ہیں، اسی لیے خدا تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بستر پر سونے سے منع فرما دیا تھا۔ آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر قتل گاہ ہے، لیکن اللہ کے محبوب دانہ خفیہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے کہ تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی، قریش کی امانتیں دے کر تم مدینے چلے آنا، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو پورا یقین تھا کہ دشمن مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکیں گے، میں زندہ رہوں گا اور مدینے ضرور پہنچوں گا۔ لہٰذا سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر مبارک جو کہ بظاہر کانٹوں کا بچھونا تھا، وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لیے پھولوں کی سیج بن گیا، اس لیے کہ ان کا عقیدہ تھا کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکل سکتا ہے، مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ میں رات بھر آرام سے سویا رہا، صبح اٹھ کر لوگوں کو امانتیں دے کر ان کے مالکوں کو سونپ کر مدینے کی طرف چل پڑا، کسی نے بھی نہیں پوچھا۔ ہم ہر سال 13 رجب مرجب کو حضرت علی علیہ السلام کا یوم ولادت مناتے ہیں، بڑے ہی خوبصورت انداز میں۔ 9 عمری ہی میں اسلام کے سائے میں عافیت میں آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش میں رہ کر پورے عالم اسلام کے مولا کہلانے والے خلیفہ چہارم امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام کا نہج البلاغہ میں موجود خطبہ نمبر 10، جس میں مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، آگاہ ہو جاؤ کہ شیطان نے اپنے گروہ کو جمع کر لیا ہے اور اپنے پیادہ و سوار سمیٹ لیے ہیں، لیکن پھر بھی میرے ساتھ میری بصیرت ہے، نہ میں نے کسی کو دھوکہ دیا ہے اور نہ واقعاً دھوکہ کھایا ہے، اور خدا کی قسم میں ان کے لیے ایسے حوض کو چہلکاؤں گا جس کا پانی نکالنے والا بھی میں ہی ہوں گا کہ یہ نہ نکل سکیں گے اور نہ پلٹ کر آ سکیں گے۔